अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आप सभी को मालूम है जिस तरह से देश में इस वक्त ख़ास तौर पे मुस्लिम कम्युनिटी का जो हाल है, कहीं ना कहीं वो शादियां और जो निकाह कहीं ना कहीं बहुत इतनी मुश्किलात निकाहों में है कि लोग या तो अपनी शान दिखाने के लिए अपने घर मकान बेच करके कहीं ना कहीं अपनी बच्चियों की शादियां कर रहे हैं, कर्जे लेकर के शादियां कर रहे हैं, या फिर जो बहुत बड़ा तबका है जो जिसके पास अल्लाह ने बहुत नवाजा है, वो कहीं ना कहीं उस दिखावे में आकर के कहीं ना कहीं वो मिसाल कायम करते हैं उन लोगों के लिए जो कहीं ना कहीं घर और मकान बेच करके शादियां करते हैं। वो बड़ा तबका जिसके पास पैसा अल्लाह ने नवाजा है, वो तबका जब बड़े बड़े मैरिज हॉल लेकर के करोड़ों रुपए शादी में लगाता है, कहीं ना कहीं जो आवाम, जो ज़मीन पे काम करने वाला गरीब और मज़दूर जो तबका है, वो बेचैन होता है उन बच्चियों को देखकर कि कहीं ना कहीं उनकी बच्चियों को क्या वो अच्छे रिश्ते या वो उस पैसे को कैसे करके उनके इंतज़ामात में लगेगा। जो वो देखता है उन शादियों को, तो बेचैनी वाकई पैदा होती है। इस बेचैनी को मैं समझता हूँ बड़ा तबका जिसके पास अल्लाह ने नवाजा है, ऐसे लोग हिंदुस्तान की सरजमीं पे अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त फ़िक्रमंद हैं। ऐसे ही लोगों में आज मैं कबीर नगर के अंदर मौजूद हूँ, कांति नगर के अंदर मौजूद हूँ, लेकिन सीलमपुर का इलाका है। यहाँ पर एक ऐसी शख्सियत माशाल्लाह जिनके पास अल्लाह ने बहुत नवाजा है उनके पास दौलत का तो एक मैं कह सकता हूँ कि अल्लाह ने उन्हें खूब नवाजा, लेकिन उनको सलाहियत भी अल्लाह ने ऐसी नवाजी है कि उन्होंने तय किया अपने अंदर जो बच्चे का जो आज बेटे का निकाह अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हुआ, उन्होंने तय किया कि मस्जिद के अंदर वो निकाह करेंगे और वो शादी में जो बेजा फजूल खर्ची है उसको रोकने की एक मिसाल पेश करेंगे। उस मौके पे मैं आज मौजूद हूँ मस्जिद के अंदर, कभी कांति नगर में निकाह हुआ है। हज़रत माशाल्लाह बहुत नामी शख्सियत हमारे साथ मौजूद है। इल्म और दीन की जो इनके अंदर सलाहियत अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया जानती है हज़रत को। मैं चाहूँगा इस मौके पर निकाह हज़रत ने पढ़ाया है, लोगों को ये मैसेज ज़रूर जाना चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान भर में मैं समझता हूँ ऐसे बड़ा तबका इस वक्त बच्चियाँ उनकी उम्र दराज हो रही हैं। बच्चियाँ जो शादियाँ होनी चाहिए वक्त पे, सिर्फ पैसे की बुनियाद पर शादियाँ नहीं हो पा रही हैं। जो इंतज़ाम आज यहाँ पर हुआ है, मैं समझता हूँ हज़रत इसके ऊपर थोड़ा सा आप मैसेज दीजिए, ताकि जो लोग परेशान हैं शादियों को लेकर के और वो बड़ी बड़ी जो शादियाँ देखते हैं तो कहीं ना कहीं उनकी बेचैनी होती है कि वो अपने बच्चों के रिश्ते कैसे करें। आइए हज़रत के पास। माजरत चाहूँगा, थोड़ा मेरा गला आज ख़राब है, मैं बोल नहीं पा रहा हूँ थोड़ा सा। हज़रत थोड़ा सा तार पर घुटना भी दीजिएगा, मैं माफ़ी चाहूँगा, थोड़ा सा मैं बता नहीं पाया। बलग्रामी से जी जी। और आप यहाँ मुफस्सिर कुरान है दिल्ली में, बहुत बड़े आलिम हैं आप, और दिल्ली के तमाम उलमा के आप हमारे सरपरस्त हैं और ज़िम्मेदार हैं यहाँ, और शेखुल हदीस भी हैं, मुफस्सिर कुरान भी आप हैं। माशाअल्लाह। आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। मौलाना सादात काज़मी बलग्रामी से। ये बड़ी खुशकिस्मती है, आज निकाह हज़रत के ज़रिए से पढ़ाया गया है माशाल्लाह, ये एक मिसाल भी कायम होने वाली है। जी आइए। ज़ुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी दामत बरकातुहू के खलीफा भी हैं, खलीफा माशाअल्लाह हैं माशाअल्लाह। क्या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी का नाम है। इस्लाम एक मुकम्मल दस्तूर हयात है जी। और उसी निज़ाम ज़िंदगी और दस्तूर हयात में इज़्दिवाजी ज़िंदगी की बड़ी अहमियत है। इस्लाम ने हुक्म दिया है कि इज़्दिवाजी ज़िंदगी को बर्पा करने के लिए निकाह को आसान बनाओ। निकाह इतना आसान बना दो कि ज़िना मुश्किल हो जाए। लेकिन आज उम्मत का जो मिजाज है, उनकी 24 घंटे की जो मामूलाती ज़िंदगी है, उस 24 घंटे की मामूलाती ज़िंदगी में फजूल खर्ची इस कदर ज़्यादा आम हो गई है कि इस्लाम का जो मिजाज है उसके ख़िलाफ़ मुसलमान ज़िंदगी गुजार रहे हैं। शादी ही नहीं, ज़िंदगी के हर शोबे में बेपनाह फजूल खर्ची करने के हम आदी हो गए हैं। उम्मत का मिजाज ही बन गया है। फजूल खर्ची का जो सबसे बड़ा नुकसान है वो ये है कि जिसके मिजाज में फजूल खर्ची आ जाती है, चाहे उसकी अपनी निजी ज़िंदगी हो, 24 घंटे की मामूलाती ज़िंदगी हो, या शादी ब्याह का मौका हो, उसका सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि जो हक़दार लोग हैं उनका हक़ उन तक नहीं पहुँचता है।
آدمی اپنی خواہشات کی تکمیل کے لیے بہت کچھ خرچ کر دیتا ہے، لیکن اس کے مال میں جن کا حق ہے وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کا حق ہی ادا نہیں کرتا۔ اس کا بھیانک نتیجہ یہ نکلا کہ جن کے پاس مال ہے، سرمایہ ہے، دولت ہے، وہ شادی کے موقع پر بے پناہ فضول خرچی کرتے ہیں، اور ان کے مال میں جن بچوں کا، جن بچیوں کا حق تھا وہ اس کو ادا نہیں کر پاتے۔ اس کے نتیجے میں ان کی شادی ایک مشکل ترین مسئلہ بنتا چلا جا رہا ہے۔ آج کے دور کے جو ارباب ثروت ہیں، جو مالدار لوگ ہیں، وہ ایک تہیہ کر لیں کہ وہ اپنے بچوں اور اپنی بچیوں کی شادی بڑی سادگی سے کریں گے، اور فضول خرچی کے عنوان سے جو مال اور لوگ خرچ کر رہے ہیں اس مال کو بچا کر وہ نہ جانے کتنی بچیوں اور بچوں کی شادی کرا سکتے ہیں۔ تو اپنی شادی اپنے بچوں کی اور اپنی بچیوں کی شادی سادگی سے کریں، اور اللہ نے جو مال عطا کیا ہے اس کے ذریعہ سے اجتماعی شادیوں کا اہتمام کریں۔ ہمارے یہاں دہلی میں اس کا رواج بہت کم ہے، ہم نے دیکھا ہے مہاراشٹر میں الحمدللہ اجتماعی شادیوں کا بڑا اہتمام ہے۔ فکر مند لوگ جمع ہوتے ہیں، ارباب ثروت کو جمع کرتے ہیں اور ایک ٹارگیٹ متعین کر دیتے ہیں کہ لڑکے والے اتنے مہمان لے کے آئیں گے، صرف چند مہمان، لڑکی والے اتنے مہمان لے کے آئیں گے، ان کے لیے خیمہ بنا دیا جاتا ہے، اور اجتماعی طور پہ ان کے لیے ضروریات زندگی خرید لی جاتی ہیں۔ 50,000 روپے کا ٹارگیٹ بنا دیا گیا کہ 50,000 روپے کا سامان مالداروں کے پیسوں سے اس بچی کو دیا جائے گا۔ گھر آباد ہو جاتے ہیں۔ اجتماعی شادی میں ایک ایک مجلس میں 100 200 نکاح ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اس پیسے کا کتنا صحیح استعمال ہوا، کتنے گھر آباد ہو گئے، اور اگر اس سارے پیسے کو ایک شادی پہ خرچ کیا جاتا تو وہ گھر آباد نہیں ہو پاتے۔ پھر بچیوں تک یہ غلط میسج جاتا ہے کہ اس کے ہاں اتنی اعلیٰ درجے کی شادی ہوئی، اتنا پیسہ خرچ ہوا، ہمارے یہاں تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ تو اسلام ایک سادگی پسند مذہب ہے، اس میں فضول خرچی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ میں چاہتا ہوں ایک چیز میں آپ سے یہ پوچھ رہا تھا، جو لوگ 1 کروڑ 2 کروڑ روپے خرچ کر کے شادی کرتے ہیں، کیا وہ شریعتاً جائز ہے کیا؟ دیکھیے، خرچ کی جو حد ہے وہ اپنے اپنے احوال پر ہے، کس کی کیا حالت ہے، کس کی کیا پوزیشن ہے، لیکن جو سماجی تقاضے ہیں ان سماجی تقاضوں کو نہایت محتاط کے ساتھ پورا کرنا چاہیے۔ اگر آپ اپنے بچے کو پیار دے رہے ہیں، وہ آپ کا اپنا بیٹا ہے، اور برابر میں ایک یتیم بیٹا کھڑا ہے، تو اس یتیم بچے کے سامنے اپنے بچے کو ایسا پیار نہ دیجیے کہ اس یتیم بچے کو اپنا باپ یاد آئے اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اپنے بچے کو پیار دینا ہے، ذرا آڑ میں دیجیے، سائڈ میں لے جائیے، یا دونوں کو ایک ساتھ ملا لیجیے، تو سماج میں اونچ نیچ قائم نہ ہو۔ اس کے لیے جو ہمارے صاحب ثروت مالدار لوگ ہیں ان کو چاہیے کہ وہ کام کریں ظاہر میں جس سے غریبوں کا دل نہ دکھے۔ اپنی بیٹی کو جو کچھ دینا ہے خاموشی دے دیں، داماد کو جو کچھ دینا ہے وہ خاموشی سے دے دیں۔ تو اس لیے شادی کو بہت آسان بنائیں، نکاح کو آسان بنائیں، تاکہ زنا مشکل ہو جائے جو حرام ہے، لیکن ہماری بے راہ روی نے نکاح کو مشکل بنا دیا، زناکاری کو آسان کر دیا۔ زناکاری کس قدر عام ہوتی چلی جا رہی ہے، اللہ ہم سب۔ حضرت ایک آخری سوال میں یہ پوچھنا چاہوں گا، اصل میں دہیج کے تعلق سے آپ تھوڑا سا بتائیے گا، جن بچیوں کے پاس دہیج نہیں ہے اور لڑکے والے خاص طور پہ اس دہیج کی ڈیمانڈ کو لے کر کے کئی بار رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، اس کے تعلق سے تھوڑا سا بتائیے گا۔ دیکھیے، جہیز کا مطالبہ حرام ہے۔ لڑکی والے اپنی بیٹی کو اپنی مرضی سے حسب گنجائش جو کچھ دینا چاہیں اس کو منع نہیں کیا جا سکتا۔ اپنی گنجائش کے مطابق بغیر کسی قرض کے جو گنجائش اللہ نے دی ہے اس کے مطابق وہ اپنی بیٹی کو کچھ دینا چاہتے ہیں بطور ہدیہ، بطور تحفہ، اسلام اس پر کوئی پابندی نہیں لگاتا۔ اپنے داماد کو کچھ تحفہ دینا چاہتے ہیں، اسلام اس میں کوئی انٹرفیئر نہیں کرتا۔ نام و نمود اور شہرت یہ نہیں ہونی چاہیے۔ نمبر 2، مطالبہ نہیں ہونا چاہیے۔ مطالبہ کرنا حرام، مطالبہ نہیں کر سکتے۔ جی بہت شکریہ حضرت، آپ نے بہت کلیئر واضح کیا اصل میں، کیونکہ شادی کو جس طرح سے نکاح کو عام اس طرح سے کیا جائے جیسے کہ ایک اگر 2 بھائی ہیں، ابھی حضرت نے بیان کیا 2 بھائی، ایک زیادہ پیسے والا ہے، ایک زیادہ کمزور ہے، اور ایک بھائی اگر شادی میں 1 کروڑ روپے خرچ کر کے اپنے بچے کی شادی کر رہا ہے، اور ایک بھائی جس کو غریب ہے بیچارہ وہ شادی میں پیسہ نہیں لگا پا رہا ہے، تو یہ بھی کہیں نہ کہیں اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ حضرت نے بہت کلیئر اس بات کے بارے میں بتایا، اور میں بلانا چاہوں گا حضرت صاحب
असरार साहब जिनके बेटे की शादी, जिनका बेटी का निकाह आज हुआ है, मैं उसके मुबारकबाद।